21 फरवरी की सुबह मेक्सिको के एक खूबसूरत विला में एक शख्स को पकड़ने के लिए एक बड़ा फौजी ऑपरेशन किया जाता है और किसी फिल्म की तरह फायरिंग के तबादले के बाद वो शख्स अपने गार्ड्स के साथ ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार हो जाता है, मगर वो अस्पताल ले जाने से पहले रास्ते में ही दम तोड़ देता है। उस शख्स की मौत के बाद मेक्सिको भर में बड़े पैमाने पर पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ शुरू हो जाती हैं। उस शख्स के हामी सैकड़ों मुसल्लह अफराद सड़कें ब्लॉक करके गाड़ियों, स्टोर्स, पेट्रोल पंप्स और दीगर अमलाक को आग लगा देते हैं, सिक्योरिटी एहलकारों पर फायरिंग करते हैं और तकरीबन पूरे मुल्क को यरगमाल बना लेते हैं। वो शख्स जिसके लिए ये सब कुछ हुआ वो सिर्फ मेक्सिको ही नहीं बल्कि अमेरिका के लिए भी इंतहाई अहमियत का हामिल एक बड़ा टारगेट था और अमेरिका ने उस शख्स के सर की कीमत $1.5 करोड़ रखी हुई थी, जो कि पाकिस्तानी 4 अरब रुपए से भी ज़ायद बनते हैं। और अमेरिकी सदर ट्रंप भी मेक्सिको पर ड्रग कार्टेल्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज़ करने के लिए जोर देते रहे हैं, मगर 3 दहाइयों से ज़ायद और मुतअद्दिद फौजी कार्रवाइयों के बावजूद ये शख्स कभी किसी की गिरफ्त में नहीं आया और मेक्सिको से ही अमेरिका समेत दुनिया भर में मंशियात का एक बहुत बड़ा एम्पायर चलाता रहा और मेक्सिको के अंदर इस शख्स का नाम हर घर में खौफ की एक अलामत बना रहा। इस शख्स का असली नाम तो नेमेसियो जिगोएरा सेरवांटेस है, मगर वो अपने इस नाम के बजाय एलमेंचो के नाम से जाना जाता है। एलमेंचो इतवार को मेक्सिको की मगरबी रियासत हेलिस्को के इलाके टपाल्पा में सिक्योरिटी फोर्सेस के एक ऑपरेशन के बाद मारा गया, मगर बरसों तक एलमेंचो का पीछा करने के बाद आखिर मेक्सिको की फौज को उसका पता कैसे चला और उसे कैसे मारा गया, अमेरिका का इस कार्रवाई में क्या किरदार था और इस कार्रवाई में एलमेंचो की महबूबा का जिक्र क्यों आ रहा है, एलमेंचो की मौत के बाद 2026 के फुटबॉल वर्ल्ड कप के मुतासिर होने के खदशात क्यों जाहिर किए जा रहे हैं, और सबसे बढ़कर ये है कि तकरीबन 3 दहाई पहले अमेरिका में मंशियात की स्मगलिंग के जुर्म में जेल काटने वाला एलमेंचो इतना बड़ा ड्रग लॉर्ड कैसे बन गया और उसने कैसे इतना बड़ा कार्टेल बनाया जो इस वक्त मेक्सिको का सबसे ताकतवर और खौफनाक कार्टेल समझा जाता है। ये तफसीलात बजाते खुद एक फिल्मी कहानी का मंजर पेश करती हैं। इतवार को एलमेंचो के खिलाफ कार्रवाई के बाद मेक्सिको के वजीर दिफा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि 20 फरवरी को मेक्सिको की फोर्सेस को एलमेंचो के ठिकाने के बारे में ठोस इतला मिली और फिर एलमेंचो के नेटवर्क की तहकीकात के दौरान उन्हें एक अहम शख्स का पता चला जो एलमेंचो के खुफिया ठिकाने तक रसाई में उनकी मदद कर सकता था, और वो अहम शख्स एलमेंचो की एक महबूबा का करीबी शख्स था। और उस शख्स का पता चलने के बाद अगले दिन ही यानी 21 फरवरी को एलमेंचो की महबूबा एलमेंचो से मिलने के बाद मगरबी रियासत हेलिस्को के पौश इलाके टपाल्पा के मुजाफात में वाक़े एलमेंचो के केबिन कॉम्प्लेक्स से चली गई, लेकिन एलमेंचो अपने सिक्योरिटी एहलकारों के साथ वहीं मौजूद रहा। इसके बाद मेक्सिको की फ़ौज की स्पेशल फोर्सेस और नेशनल गार्ड की स्पेशल फोर्स ने अपनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया और फ़ौरन ही मंसूबा तैयार करके अगले 24 घंटों के अंदर इस जगह पर छापा मार दिया। मेक्सिकन वजीर दिफा के मुताबिक किसी को कोई शक ना हो इसलिए ये मिशन बुनियादी तौर पर ग्राउंड फोर्सेस ने ही अंजाम दिया। ताहम इस मिशन के दौरान हेलीकॉप्टर से महदूद हवाई मदद भी फराहम की गई। मेक्सिको की सदर क्लॉडिया शाइनबॉम का कहना है कि अमेरिका ने इस कार्रवाई के लिए खुफिया इंटेलिजेंस फराहम की है, ताहम अमेरिका ने कोई ज़मीनी फोर्सेस नहीं भेजी। मेक्सिको की वजारत दिफा के मुताबिक मेक्सिकन फौजियों ने ऑपरेशन के दौरान कॉम्प्लेक्स के गिर्द एक हिफाजती दायरा कायम किया और फिर अंदर जाने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही वो करीब पहुंचे तो एलमेंचो के मुसल्ला गार्ड्स ने उन पर फायरिंग शुरू कर दी और इस दौरान एक फ़ौजी हेलीकॉप्टर को इमरजेंसी लैंडिंग भी करनी पड़ी। इसी दौरान एलमेंचो और उसके कई गार्ड्स करीब के जंगल की तरफ फरार हो गए, जबकि एक गिरोह बड़ी तादाद में हथियारों के साथ फौजियों पर फायरिंग करता रहा। और इस दौरान जब कुछ मेक्सिकन फौजी एलमेंचो के केबिन कॉम्प्लेक्स पर मौजूद गिरोह से लड़ रहे थे तो स्पेशल फोर्सेस की एक टीम एलमेंचो का पीछा करने के लिए अलग हो गई और ताक़ुब के बाद झाड़ियों की आड़ में एलमेंचो दिखाई दिया, जिसके बाद स्पेशल फोर्सेस की टीम ने थोड़ी मज़ाहमत और फायरिंग के बाद एलमेंचो और उसके 2 बॉडीगार्ड्स को शदीद ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। और मेक्सिकन वजीर दिफा के मुताबिक एलमेंचो को बचाने के लिए फ़ौरन अस्पताल मुंतकिल करने की ज़रूरत थी और इसीलिए ज़ख्मी फ़ौजियों के साथ एलमेंचो और उसके दोनों गार्ड्स को एक हेलीकॉप्टर में बिठाया गया ताकि उन्हें ग्वादालाहारा शहर के अस्पताल ले जाया जाए। ताहम परवाज़ के दौरान ही तीनों दम तोड़ गए, जिसके बाद हुक्काम ने रास्ता बदलने का फैसला किया क्योंकि ग्वादालाहारा में कार्टेल की बड़ी मौजूदगी की वजह से पुरतशद्दुद रद्द अमल का ख़तरा था। फिर हेलीकॉप्टर को एयरपोर्ट की तरफ मोड़ दिया गया, जहां एयरफोर्स का एक तैयारा उन्हें मेक्सिको सिटी ले जाने के लिए तैयार खड़ा था। मेक्सिकन हुक्काम के मुताबिक इस कार्रवाई में एलमेंचो समेत
ان کے کارٹل کے 8 افراد مارے گئے، جبکہ اس دوران 2 میکسیکن فوجی بھی زخمی ہوئے۔ اس سارے واقعے کی کئی ویڈیوز بھی سوشل میڈیا اور مین سٹریم میڈیا پر چلی ہیں، جن میں سے کچھ ویڈیوز میں اتوار کی صبح ٹپالپا کے وسط میں کئی میکسیکن فوجی یونٹس دکھائی دیتے ہیں۔ CNN کے مطابق ایک اینی شاہد کی جانب سے بنائی گئی ایک ویڈیو میں درجنوں یونیفارم پہنے اہلکار اور بختربند گاڑیاں ایل مینچو کے کمپاؤنڈ کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دیتی ہیں۔ ایک اور ویڈیو جو ایک ڈرائیو وے کے نیچے سے بنائی گئی ہے، اس ویڈیو میں فائرنگ کی آواز سنائی دیتی ہے، جبکہ ایک تیسری ویڈیو میں اس مقام سے گہرا دھواں اٹھتا دکھائی دیتا ہے۔ CNN نے کارروائی کے دوران اینی شاہدین کی ویڈیوز استعمال کرتے ہوئے ایل مینچو کے ممکنہ مقام کی نشاندہی کی ہے، جو ایک جنگلاتی علاقے میں واقع ہے، جہاں چند دیگر چھوٹے اور باڑ والے کمپاؤنڈز موجود ہیں۔ اس کارروائی اور ایل مینچو کی موت کے فوراً بعد میکسیکو بھر میں تشدد کی ایک شدید لہر دوڑ گئی ہے، خاص طور پر مغربی ریاستوں ہیلسکو اور میچوآکان کے متعدد شہروں میں حالات انتہائی خراب ہو گئے۔ ان شہروں میں ہیلسکو کا دارالحکومت گواڈالاہارا بھی شامل ہے، جہاں چند ماہ بعد دنیا کے سب سے بڑے اسپورٹنگ ایونٹس میں سے ایک فٹ بال ورلڈ کپ 2026 کے میچز شیڈولڈ ہیں۔ ان پرتشدد واقعات کے دوران ایل مینچو کارٹل کے کئی مشتعل اراکین نے سٹورز اور پیٹرول پمپس کو آگ لگا دی، ٹرکوں کو بڑی شاہراہوں پر کھڑا کر کے راستے بند کر دیے اور جلتی ہوئی رکاوٹیں کھڑی کر دیں، جس سے کئی شہر مفلوج ہو گئے اور اہم سڑکیں بند ہو گئی۔ مسلح گینگز نے میکسیکو کی فوج کے ساتھ فائرنگ کا تبادلہ بھی کیا۔ مختلف ایئر لائنز نے ہیلسکو کے لیے اپنی پروازیں معطل کر دیں اور ہزاروں لوگ اس ہنگامی صورتحال کے دوران مغربی میکسیکو کے مختلف شہروں میں پھنس گئے۔ امریکہ سمیت کئی ممالک نے اپنے شہریوں کو ہنگاموں کے دوران گھروں میں رہنے کی ہدایت کی۔ میکسیکن اتھارٹیز کے مطابق ان جھڑپوں میں میکسیکو کی نیشنل گارڈ کے 25 اہلکار مارے گئے، 14 زخمی ہوئے، جبکہ 34 مسلح افراد ہلاک ہوئے اور ایک عام شہری بھی مارا گیا۔ اس دوران ایل مینچو کا قریبی ساتھی ایل ٹولی بھی مارا گیا، جو مبینہ طور پر حالیہ پرتشدد واقعات کا ذمہ دار تھا اور اس نے ہر فوجی کی موت پر انعام کا اعلان بھی کر رکھا تھا۔ اس ساری صورتحال میں میکسیکو کی صدر کلاڈیا شائنبام نے دعویٰ کیا ہے کہ پیر تک میکسیکو بھر میں حالات نارمل ہو گئے تھے اور سیکیورٹی حکام نے ملک بھر میں تمام رکاوٹیں ہٹا دی تھیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حالیہ واقعات کا فٹ بال ورلڈ کپ کے انعقاد پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ اس ساری صورتحال میں جس لگژری ولا میں ایل مینچو کارروائی کے وقت مقیم تھا، اس کے اندر کے مناظر بھی سامنے آ گئے ہیں۔ رائٹرز نے گھر کی تصاویر شیئر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ ایل مینچو نے اپنی زندگی کے آخری لمحات ایک لگژری ولا میں گزارے، جو ٹپالپا کنٹری کلب میں واقع ہے، جو میکسیکو کی مغربی ریاست ہیلسکو کے پہاڑوں میں واقع ایک ویکینڈ ہوم انکلیو ہے۔ 2 منزلوں پر مشتمل ایل مینچو کا یہ لگژری ولا اس کا خفیہ ٹھکانہ تھا۔ رائٹرز کے مطابق انہیں ملنے والی تصاویر جو اس وقت آپ اس کی اسکرین پر چل رہی ہیں، ان تصاویر میں جدید فرنیچر اور بڑی کھڑکیوں پر مشتمل بڑے اور کشادہ کمرے دکھائی دیتے ہیں، اور ان تصاویر میں درد کی آمدیات سے لے کر مذہبی چیزیں اور بے ترتیب باورچی خانہ بھی دکھائی دیتا ہے۔ یہ شاندار ولا ٹپالپا میں واقع ہے، جو ایکو ٹورزم، صنوبر کے جنگلات اور ویکینڈ ہومز کے لیے مشہور ہے۔ اگرچہ ٹپالپا خوبصورت مناظر کے لیے مشہور ہے، لیکن اس واقعے سے پہلے بھی یہ بین الاقوامی توجہ حاصل کر چکا ہے، اور تقریباً ایک دہائی پہلے امریکی محکمہ خزانہ نے اس علاقے میں واقع کئی کاروباروں پر پابندیاں لگا دی تھیں اور یہ الزام عائد کیا تھا کہ ایل مینچو کا کارٹل ان کاروباروں کو منی لانڈرنگ میں استعمال کرتا ہے۔ اس ساری صورتحال میں سب سے اہم سوال یہ ہے کہ ایل مینچو کون تھا اور وہ اتنے بڑے اور خوفناک کارٹل کا سربراہ کیسے بنا۔ اس حوالے سے CNN نے لکھا ہے کہ ایل مینچو میکسیکو کا ایک انتہائی خوفناک ڈرگ لارڈ اور ایک بے رحم کارٹل لیڈر تھا۔ وہ کبھی پولیس افسر تھا، لیکن بعد میں دنیا کے سب سے زیادہ مطلوب افراد کی فہرست میں شامل ہو گیا۔ صرف امریکہ نے ہی اس کی گرفتاری میں مدد دینے والی معلومات پر $1,50,00,000 کا انعام رکھا ہوا تھا، یعنی پاکستانی 4 ارب روپے سے زیادہ کا انعام ایل مینچو نے ہی ہیلسکو نیو جنریشن کارٹل بنایا تھا۔ ایل مینچو ایک انتہائی پراسرار شخص تھا اور گزشتہ دہائی میں سینالوا کارٹل کے سربراہ اور میکسیکو کے بڑے ڈرگ لارڈ ایل چیپو کی گرفتاری کے بعد اسے میکسیکو کا سب سے طاقتور کارٹل لیڈر سمجھا جاتا تھا۔ جولائی 1966 میں میکسیکو کی مغربی ریاست میچوآکان میں پیدا ہونے والا ایل مینچو بعد میں امریکہ منتقل ہو گیا تھا، اور امریکہ کی ڈرگ انفورسمنٹ ایڈمنسٹریشن کے مطابق ایل مینچو 1990 کی دہائی سے منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث تھا، اور 1994 میں اسے امریکی ریاست کیلیفورنیا میں ہیروئن بیچنے کے جرم میں سزا سنائی گئی اور اس نے امریکہ میں تقریباً 3 سال تک جیل بھی کاٹی۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ سزا کاٹنے کے بعد ایل مینچو میکسیکو واپس چلا گیا، اور شروع میں اس نے میکسیکو کی مغربی ریاست ہیلسکو میں بطور پولیس افسر کام کیا، لیکن وہ جلد ہی دوبارہ منظم جرائم کا حصہ بن گیا، اور اس دوران ایل مینچو نے منشیات کی خفیہ دنیا میں اپنا اثر و رسوخ بڑھا دیا اور
मेक्सिको की सबसे ताकतवर और बेरहम क्रिमिनल एम्पायर्स में से एक का सरबराह बन गया। मेक्सिको और अमेरिका को मतलूब होने के बावजूद एल मेंचो ने इंतहाई राजदारी से ज़िंदगी गुजारी, यहाँ तक कि आज तक उसकी सिर्फ चंद तस्वीर ही मंजर आम पर आ सकी हैं। रिपोर्ट में मजीद लिखा है कि एल मेंचो ने अपना कार्टेल बनाने से पहले तवील अरसे तक दूसरे कार्टेल्स के लिए पुरतशद्दुद सरगर्मियां अंजाम दी और कुछ अरसे तक वो मिलेनियो कार्टेल का चीफ ऑफ हिटमैन यानी किराए के कातिलों का सरबराह भी रहा था। बाद में एल मेंचो मेक्सिको के मशहूर सिनालोआ कार्टेल के सिक्योरिटी और ऑपरेशनल कार्रवाइयों की निगरानी करता रहा, जिसका सरबराह बदनाम ज़माना ड्रग लॉर्ड एल चापो था, जो इस वक्त अमेरिका की जेल में उम्र कैद की सज़ा काट रहा है। अमेरिका की ड्रग इन्फोर्समेंट एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक एल मेंचो की जानिब से बनाया गया हेलिस्को न्यू जनरेशन कार्टेल 2010 की दहाई में मिलेनियो कार्टेल के बाकियात से वजूद में आया, जो 2009 में अपने लीडर ऑस्कर नवा वेलेंसिया की गिरफ्तारी के बाद टूट फूट का शिकार हो गया था। एल मेंचो ने अपने इस कार्टेल को एबिगेल गोंजालेस वेलेंसिया के साथ मिलकर मजबूत बनाया, जो ख़ानदानी बुनियादों पर कायम एक कार्टेल का सरबराह था और मिचुआकान रियासत में काम करता था। अमेरिका की ड्रग इन्फोर्समेंट एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक ये गिरोह एल मेंचो के कार्टेल का माली और इंतज़ामी बाजू था और मुख्तलिफ मनी लॉन्ड्रिंग नेटवर्क्स की निगरानी करता था। लेकिन एल मेंचो को असल ताकत उस वक्त मिली जब उसने एबिगेल गोंजालेस वेलेंसिया की बहन से शादी कर ली और तजियाकारों के मुताबिक एल मेंचो ने इस शादी के ज़रिए सिफारती हिकमत अमली अपनाते हुए कार्टेल की क़यादत तक रसाई हासिल की, क्योंकि उसके पास वो ख़ानदानी पस मंज़र नहीं था जो उसकी बीवी के पास था। अमेरिका के महकमा खारजा के मुताबिक एल मेंचो का कार्टेल एक निहायत पुरतशद्दुद गिरोह है जो मेक्सिको के सरकारी अहदेदारों पर कातिलाना हमलों समेत अपनी मुखालिफ कार्टेल्स के कारिंदों और मेक्सिको के कानून नाफिज करने वाले एहलकारों के कत्ल में मुलविस रहा है। मई 2015 में एल मेंचो के कार्टेल ने अपनी ताकत का मुजाहरा करते हुए अपने रहनुमाओं के खिलाफ होने वाले सिक्योरिटी ऑपरेशन के जवाब में मेक्सिको के कई शहरों में बैक वक्त सड़कें बंद कर दी थी और एक फौजी हेलीकॉप्टर तक मार गिराया था। इन झड़पों में मेक्सिको के 3 फौजी मारे गए थे। इसके अगले साल इस कार्टेल ने एल चैपो के बेटे को भी अगवा कर लिया था, जिसे बाद में रिहा कर दिया गया था। अल जजीरा ने एल मेंचो के कार्टेल के हवाले से लिखा है कि एल मेंचो की जानिब से बनाई गई हेलिस्को न्यू जनरेशन कार्टेल मेक्सिको की सबसे ताकतवर क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशंस में से एक है। इस गिरोह ने बेरहमी और तशद्दुद के हवाले से ऐसी शोहरत हासिल की जो मेक्सिको के पुराने ज़ेटास कार्टेल के खात्मे के बाद किसी और गिरोह की नहीं थी। ज़ेटास कार्टेल मेक्सिको की सबसे खौफनाक गैंग्स में से एक था जो मेक्सिको के साबिक एलीट फौजियों ने बनाया था। ये अफराद फौज छोड़कर मुनज़्ज़िम जराइम का हिस्सा बन गए थे और इन्होंने अपनी मुजरिमाना कार्रवाइयों में फौजी तरीक़े इस्तेमाल किए थे। इस कार्टेल के कारिंदे अपनी सफाकी और मंशियात की स्मगलिंग के अलावा अगवा, भत्ताखोरी और तेल की चोरी जैसे जराइम में मुलविस होने की वजह से बदनाम थे। अमेरिका के महकमा खारजा के मुताबिक हेलिस्को न्यू जनरेशन कार्टेल मेक्सिको की मंशियात स्मगल करने वाली सबसे ताकतवर तंजीमों में से एक है। इस कार्टेल के पास कोकेन, हेरोइन और क्रिस्टल मेथ को स्मगल करने के बड़े नेटवर्क्स मौजूद हैं और हालिया बरसों में इस कार्टेल ने अमेरिका में फेंटेनाइल की स्मगलिंग में भी अहम किरदार अदा किया है। मंशियात की स्मगलिंग के अलावा एल मेंचो का ये गिरोह भत्ताखोरी, तारिकीन वतन की स्मगलिंग और तेल और मादनियात की चोरी में भी मुलविस है और ये ग्रुप मेक्सिको के ज़्यादातर हिस्सों में काम करता है और इसने लातीनी अमेरिका से होते हुए अमेरिका और एशिया के कुछ हिस्सों तक बैनुल-अक़वामी स्मगलिंग के रास्ते बना रखे हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप बार बार मेक्सिको को ड्रग कार्टेल्स के हवाले से खबरदार करते रहे, कार्रवाई की धमकियां देते रहे, फेंटेनाइल की स्मगलिंग रोकने के लिए फौजी कार्रवाई का मुतालबा करते रहे, यहाँ तक कि मेक्सिको पर जोर देते रहे कि वो स्मगलिंग रोकने के लिए बॉर्डर पर फौजियों की तादाद बढ़ाए। और अब मेक्सिको में सबसे बड़े ड्रग लॉर्ड एल मेंचो के खिलाफ होने वाली कार्रवाई में अमेरिका ने इंटेलिजेंस फराहम की है और ये तज्जिए भी किए जा रहे हैं कि मेक्सिको की हुकूमत ने सदर ट्रंप को खुश और मुतमईन करने के लिए ही ये कार्रवाई की है। एल मेंचो की हलाकत के बाद मेक्सिको में पेश आने वाले पुरतशद्दुद वाक़यात ने इस साल जून में शुरू होने वाले फुटबॉल वर्ल्ड कप से मुताल्लिक़ खदशात को बढ़ा दिया है। ये टूर्नामेंट अमेरिका, कनाडा और मेक्सिको की मुश्तरका मेज़बानी में मुनक़िद होगा और इसे दुनिया के सबसे बड़े स्पोर्ट्स मुकाबलों में शुमार किया जाता है। ताहम मेक्सिको की सदर क्लॉडिया शाइनबाउम और फीफा के सदर जियानी इन्फेंटिनो दोनों को यकीन है कि हालिया वाक़यात से वर्ल्ड कप के इनेकाद पर कोई असर नहीं पड़ेगा। मगर क्या वाकई मामला कंट्रोल में है? इस हवाले से BBC स्पोर्ट्स की रिपोर्ट में लिखा है कि मेक्सिको, कनाडा और अमेरिका के साथ मिलकर 11 जून से 19 जुलाई के दरमियान होने वाले वर्ल्ड कप की मेज़बानी करेगा और रियासत हेलिस्को के दारुल हुकूमत ग्वादलाहारा में टूर्नामेंट के 4 मैचेस का इनेकाद मुतवक्के है, जहां से हालिया पुरतशद्दुद वाक़यात का आगाज़ हुआ है, जबकि मज़ीद 5 मैचेस मेक्सिको सिटी में और 4 मॉन्ट्री में खेले जाएंगे। अहम बात यह है
کہ اس سال ہونے والے فٹ بال ورلڈ کپ کے لیے سیکیورٹی کی منصوبہ بندی پہلے ہی تنقید کی زد میں ہے، کیونکہ امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے بڑے امریکی شہروں میں امیگریشن اینڈ کسٹمز انفورسمنٹ یعنی آئس افسران کی تعیناتی کے نتیجے میں اس سال اب تک 2 امریکی شہری مارے جا چکے ہیں اور بڑے پیمانے پر احتجاج بھی ہوئے ہیں۔ اور گزشتہ ماہ فٹ بال سپورٹرز گروپ یورپ نے کہا تھا کہ وہ امریکہ میں فیڈرل فورسز کی کارروائیوں پر انتہائی تشویش میں مبتلا ہے۔ ایسے میں اب نظریں میکسیکو پر ہیں اور اس بات پر توجہ مرکوز ہے کہ میکسیکو شائقین کی حفاظت کی ضمانت دے سکتا ہے یا نہیں۔ فٹ بال کی عالمی باڈی فیفا نے منگل کو کہا کہ وہ میکسیکو کی صورتحال کو قریب سے دیکھ رہے ہیں اور میکسیکو میں حکام کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہے، جبکہ فیفا کے صدر جیانی انفینٹینو نے فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وہ ورلڈ کپ کے انعقاد کے حوالے سے بہت مطمئن ہیں اور ان کی نظر میں سب کچھ بالکل ٹھیک ہے، یہ ورلڈ کپ انتہائی شاندار ہوگا۔ اسی طرح میکسیکو کی صدر کلاڈیا شائنبام کا کہنا ہے کہ ورلڈ کپ کے شائقین کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے اور ان کی حفاظت کے لیے مکمل ضمانتیں دی جائیں گی، تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر یہ وائلنس کارٹیل کی ایک طویل لڑائی میں تبدیل ہو گیا تو ٹورنامنٹ کی سیکیورٹی متاثر ہو سکتی ہے۔ ایلمنچو کی ہلاکت سے پیدا ہونے والا طاقت کا خلا عدم استحکام اور مزید تنازع کا سبب بن سکتا ہے، کیونکہ مختلف گروہ اس کی جگہ لینے کی کوشش کریں گے۔ میکسیکو میں بین الاقوامی تعلقات کی پروفیسر مونیکا سیرانو کے مطابق میکسیکو میں لوگ امید کر رہے ہیں کہ یہ صرف ایک وقتی رد عمل ہے اور جیسے ہی کارٹیل خود کو دوبارہ منظم کرے گا حالات بہتر ہو جائیں گے۔ جبکہ یونیورسٹی آف ناٹنگھم میں کرمنل لا کے اسسٹنٹ پروفیسر کے مطابق عام طور پر ورلڈ کپ کا پرامن انعقاد کارٹیلز کے معاشی مفاد میں ہوتا ہے، کیونکہ کارٹیلز کے اکثر اراکین کے اپنے ریسٹورانٹس اور ہوٹلز ہوتے ہیں اور اس طرح وہ اس پورے معاشی نظام کا حصہ ہوتے ہیں اور ان کے لیے یہ فائدہ مند ہے کہ برطانیہ، امریکہ اور دیگر ممالک کے لوگ میکسیکو آئیں، اپنا پیسہ خرچ کریں۔ گزشتہ 1 سال کے دوران میکسیکو پر کارٹلز کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے سیاسی دباؤ میں اضافہ ہوا ہے۔ 2021 سے 2024 تک میکسیکو میں برطانیہ کے سفیر رہنے والے جان بینجمن کے مطابق صدر ٹرمپ نے کارٹلز کو دہشت گرد تنظیمیں قرار دیا اور میکسیکو پہلے ہی کارٹلز کے درجنوں اراکین کو امریکہ کے حوالے کر چکا ہے اور اب جو کچھ ہو رہا ہے اس میں ٹرمپ کا کردار بہت اہم ہے۔